अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। यकीनन मई 28 को 1998 में जब नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, उस वक्त जब न्यूक्लियर टेस्ट पाकिस्तान ने किया तो पाकिस्तान ने अपनी दिफा को नाकाबिले तस्खीर बना दिया। जो मिलिट्री दिफा थी, जो अस्करी दिफा थी, खतरात बहुत होते हैं अस्करी खतरात के हवाले से हमने अपने मुल्क को बिल्कुल जो कि कन्वेंशनल डिफेंस होता है उसमें हमने अपना न्यूक्लियर जब टेस्ट किया तो पाकिस्तान को यकीनन एक बहैसियत रियासत के पाकिस्तान में को तमाम ममालिक को इसको एक बहुत पाकिस्तान का एक दबदबा बना, एक डिफेंस फील्ड में ये इस्टेब्लिश हो गया। पहला मुसलमान मुल्क था दुनिया में जिसने अपना एक न्यूक्लियर प्रोग्राम था उसको डिफेंस की तरफ लेके गए, ना कि पहला था। आज तक एक ही एक मुसलमान मुल्क है जिसके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास हैं। चैलेंजेस बहुत हैं लेकिन इस चैलेंज पे हम पूरे उतरे और इस चैलेंज की कहानी नाजरीन शुरू होती है जुल्फ़िकार अली भुट्टो से, जिसको बदकिस्मती से हमने उनको फांसी दे दी और उसके बाद बात चलती गई और यकीनन जनरल ज़ियाउल हक ने भी इसमें एक कंट्रीब्यूशन की। बुरे से बुरे वक्त में उन्होंने अपनी टीम के साथ मिलके इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाया और फिर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ उस वक्त के जो थे उन्होंने न्यूक्लियर टेस्ट किया। तो सच बात यह है कि सबका इसमें रोल था इस न्यूक्लियर टेस्ट को, इस न्यूक्लियर प्रोग्राम को सक्सेसफुल बनाने में। अगर आज आप उन लोगों की बात सुनते हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के सपोर्टर हो तो कहते हैं वो उन्होंने ही किया था, ज़ियाउल हक के हों तो कहें उन्होंने ही किया था, और अगर नवाज शरीफ साहब के हों तो कहें उन्होंने ही किया था। ये बात सच नहीं है, ये सब ने मिलके किया था। सो द क्रेडिट गोज टू एवरीबॉडी, इट गोज टू पाकिस्तान और अल्हम्दुलिल्लाह। और एक और नाज़रीन मजे की बात आपको बताएं कि ये यौमे जो तकबीर है इसका नाम रखा गया यौम तकबीर। और वो नाम कैसे रखा गया कि ये कहा गया, प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ने उस वक्त ये कहा कि भाई एक मुकाबला किया गया कि पाकिस्तानी जहां भी दुनिया में हैं वो बताएं कि जिस दिन न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था उस दिन का क्या नाम रखा जाए। तो फिर एक मुल्तान में एक सिविल इंजीनियर थे सैयद गजनफर अब्बास साहब, जिनकी सूरत आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, उन्होंने ये नाम भेजा यौम तकबीर। फिर ये नाम था वो एक्सेप्ट किया गया, उनको सर्टिफिकेट वगैरह मिला। बहरहाल तो अहमियत है बड़ी इस दिन की और रहेगी, लेकिन दुआ हमारी ये है कि इसके साथ साथ और भी हमारे जो एरियाज़ हैं जो सिक्योरिटी के लिए अहम है उसमें भी पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जाए। सिक्योरिटी, ह्यूमन सिक्योरिटी, डेवलपमेंट सिक्योरिटी, फूड सिक्योरिटी की आज बात भी करेंगे बाद में नाजरीन। जो टिड्डी दल का जो एक अटैक है उसके नतीजे में जो कुछ हो रहा है, तो एक और जो आज अहम बात है जिस पर अभी हम डिस्कशन करेंगे, वो जो कराची में बड़ा एक बहुत ही ट्रैजिक क्रैश हुआ, उसके हवाले से आज मिनिस्टर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मिनिस्टर साहब हमारे साथ होंगे, लेकिन ये भी आपको बताते चलें कि कोरोना वायरस जो है उसका SOPs पर अमल नहीं किया, आपने हमने अमल नहीं किया और हुकूमतें परेशान हैं तमाम, वो तो आपको बता ही सकते हैं। हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने आप को सही तरीके से आगे लेके चलें, इन हालात में सोशल डिस्टेंसिंग करें, बाकी SOPs हैं उस पर अमल करें। और ये हम इसके नतीजे में कि नहीं कर रहे सही से अमल, तो हमने देखा कि सिंध गवर्नमेंट और पंजाब गवर्नमेंट ने कुछ कहा है कि अब सख्ती करेंगे। 3 दिन बड़ी सख्ती हुआ करेगी, 4 दिन रिलैक्स करेंगे, यानी वीकेंड्स पे सख्ती हुआ करेगी। और टेस्ट की नाज़रीन आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये जो मुख्तलिफ दिनों के आपके सामने फिगर्स आ रहे हैं, तो जो टेस्ट हैं कोविड के, कोरोना वायरस के, किसी वजह से कम हो गए हैं। पहले 14,000 13,000 हो रहे थे ईद से पहले, अभी कुछ एक आध दिन में हम देख रहे हैं कि 7,000 पे गए हैं। बहरहाल इसकी भी कोई एक्सप्लेनेशन होगी, लेकिन ये बड़ा अहम इशू है, इस पर हमारी नज़र रहेगी। आज नाज़रीन बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की फेडरल मिनिस्टर फॉर सिविल एविएशन गुलाम सरवर खान साहब ने। उसमें उन्होंने बात की कि रिपोर्ट जो उन्होंने कहा जो इनिशियल आएगी रिपोर्ट की कॉपी वो 22 जून को आएगी और वो फाइनल नहीं होगी लेकिन अहम होगी। आज उन्होंने बहुत सी ऐसी बातें की जिसके बारे में लोग सवाल उठा रहे हैं। उन्होंने बहरहाल जो अहम बातें की, सबसे अहम हमें लगता है उन्होंने ये बात की आगे चल के, जो उन्होंने बताया कि जो सिविल एविएशन डिवीज़न है उसकी किस तरीके से उसको डिवाइड किया जाएगा, उस पर भी बात करेंगे और भी चीज़ों पर। बहुत शुक्रिया मिनिस्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, अपने कीमती वक्त में से अपने टाइम निकाला।
تو یہ بتائیے گا خان صاحب کہ آج آپ نے بڑی کلیئرلی یہ بتا دیا کہ جو انیشل رپورٹ ہے وہ 22 جون کو آئے گی. اس کے حوالے سے بہت سے سوالات اٹھے ہیں, کچھ آپ نے ان کا آج جواب بھی دیا اور کچھ بہرحال آنے والے دنوں میں کلیئر ہو جائے گا. تو وائس ریکارڈر بھی مل گیا ہے اور بلیک باکس بھی مل گیا ہے, تو جو تمام ڈھونڈ رہے تھی چیزیں جس سے کہ رپورٹ مستند ہوتی وہ تمام مل گئے ہیں جی ایکوپمنٹس؟ جی بالکل جی, آج ہی بعد دوپہر وائس ریکارڈر بھی ملا ہے اور ڈیٹا ریکارڈر بھی مل گیا ہے. اور فرینچ ٹیم جو آئی ہوئی ہے 11 رکنی ٹیم ہے, اس میں ایئر بس کے ایکسپرٹس بھی ہیں, ان کے انجن کے ایکسپرٹس بھی ہیں اور گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹیوز بھی ہیں. تو ہمارے لوگ بھی جو انویسٹیگیشن بورڈ ہے ہمارے لوگ بھی جائیں گے اور ان دونوں باکسز کو ڈی کوڈ کیا جائے گا اور ڈیٹا کورسپونڈنس جو بھی ہوئی ہے وہ اسے بھی شیئر کریں گے اور وائس کورسپونڈنس جو ہے وہ بھی شیئر کریں گے. اور ان دونوں اتھینٹک چیزیں ہیں نا اور ورلڈ پروون چیزیں ہیں اور اس کے مطابق پھر وہ اپنی رپورٹ دیں گے. اور میرا خیال ہے کہ ہماری کوشش بھی ہے کہ جلد از جلد وہ رپورٹ ہمیں دے دیں. تو خیال ہے کہ انشاءاللہ تعالی 22 جون تک اس کی رپورٹ آ جائے گی. تو یہ پروویژنل رپورٹ ہم 22 جون تک. اچھا جی پروویژنل ہوگی. منسٹر صاحب یہ بتائیے گا, آج آپ نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ کہا خود بھی کہ آپ نے کہا تکنیکی سوالوں کا سوال مت اٹھائیں, رپورٹ آئے گی تو پتہ چلے گا. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں اس کے باوجود ظاہر ہے 24 گھنٹے کا میڈیا ہے, سوشل میڈیا, ہر طرف سے بات چیت ہو رہی ہے, ہر اپنا کامنٹ دے رہا ہے, انالیسز لمبی کر رہے ہیں لوگ. تو مثلا آپ سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ جیسے وائس ریکارڈر کا ڈیٹا جب آتا ہے سامنے تو کیا کریں گے, 22 جون تک انتظار کریں گے یا آپ لوگوں کی یہ پالیسی ہے کہ جیسے جیسے فیکٹ سامنے آتے ہیں ویسے ویسے آپ پبلک میں کر دیں؟ نسیم, اس میں جو ابتدائی انکوائری رپورٹ ہے نا جسے پروویژنل کہہ رہے ہیں, ابتدائی انکوائری رپورٹ ہے وہ 22 جون تک. تو باقی سے ٹائم تو اسے ڈیٹیل انکوائری رپورٹ کا تو ٹائم اس سے زیادہ بھی لگ سکتا ہے. تو یہ تو منیمم اس سے تو کم سوال ہی نہیں پیدا ہوتا نا. دنیا میں اس سے پہلے بھی حادثات ہوتے رہے ہیں اور یہ ساری چیزیں چلتی رہی ہیں, تو اس سے پہلے تو ممکن نہیں ہے. تو یہ پروویژنل ہوگی اور اس سے پروویژنل سے بہت ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے آج کہا کہ پرائم منسٹر صاحب نے بھی میٹنگ کی, اس میں خاص طور پہ یہ ایئر کریش کی بات کی, انہوں نے کہا جلدی کریں. لیکن ایک جو چیز منسٹر صاحب پچھلے ہم 48 گھنٹے سے دیکھ رہے ہیں, سوشل میڈیا پہ بھی آیا ہے, ہمارے پروگرامز میں بھی آ کے لواحقین جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ جو لوگ یعنی 97 لوگ اس میں مارے گئے ہیں, اس میں آپ نے کہا کہ 51 جو ہیں ان کی ملی ہیں ابھی تک باڈیز. تو باقی جو لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ جس طریقے سے جو رویہ کیا جا رہا ہے کہ آدھی رات کو فون کرتے ہیں, بار فون کرتے ہیں, عجب بے حسی کا جیسے عالم ہے, جو سوالات کیے جاتے ہیں, تو اس پر کچھ آپ نے غور کیا کہ کیا طریقہ کار ہے؟ یقیناً وقت لگتا ہے ڈی این اے میں اور میچنگ میں, لیکن ایسا طریقہ کار کیا جائے کہ جو لواحقین ہیں وہ اس طریقے سے انہیں تکلیف نہ ہو جیسے کہ وہ آ کے کہہ رہے ہیں چینلز پر اور سوشل میڈیا پر. دیکھیں جی, جہاں تک لواحقین کا تعلق ہے ہم ان کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں اور وہ انتہائی افسردہ ہیں اور انتہائی غصے میں بھی ہیں. ان کی تمام شکایات جائز ہیں, ان کے تمام کنسرنز کو ہم ایڈریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس سے بڑھ کے کیا ہو سکتا ہے کہ ہر افیکٹو فیملی کو چیف ایگزیکٹو خود کال کر کے بتا رہا ہے کہ ڈی این اے ہونا ہے, ڈی این اے میں اتنا ٹائم لگنا ہے. یہ اب مجبوری ہے کہ باڈیز برے طریقے سے ڈیمیج ہو گئی ہیں, وداؤٹ ڈی این اے ان کی آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہو سکتی. باڈیز اس طرح کلیئر ہے نہیں کہ انہیں آئیڈینٹیفائی کیا جا سکے. تو ایک سائنٹیفک پروسیس ہے جسے فالو کرنا پڑتا ہے اور اس کے لیے ایک ٹائم ریکوائرڈ ہے. منیمم اس میں وہ کہتے ہیں 8 سے 10 دن بھی لگتے ہیں. تو
پریشانی تو ان کی ڈیفینیٹلی ہے کہ ایک پریشانی تو یہ ہے کہ ان کے پیاروں کی ڈیتھ ہو گئی, دوسری پریشانی یہ ہے کہ انہیں ڈیڈ باڈی نہیں مل رہی, لیکن اس کے بھی ایک سرٹن پروسیجرز ہیں, انہیں فالو کیے بغیر باڈی آئیڈینٹیفائی بھی نہیں ہو سکتی اور باڈی ہینڈ اوور بھی نہیں ہو سکتی. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جلد از جلد, دیکھیں نا کراچی سینٹر میں ڈیڈ باڈیز موجود ہیں, کراچی کے ڈاکٹر فورینسک ایکسپرٹس بھی موجود ہیں, ابھی پھر پنجاب سے بھی ہم نے کہ جلد از جلد ہو جائے. پنجاب سے 4 ڈاکٹرز کی ایک ٹیم بھیجی ہے. این ڈی اے میں تو جو میکسیمم ابو کیپیسٹی جو کیا جا سکتا ہے وہ بھی کیا جا رہا ہے, اور دنیا کے ریکارڈ میں ہے کہ مہینہ مہینہ باڈیز آئیڈینٹیفائی نہیں ہو سکتی. تو ہمارے لوگ ٹھیک ہے پریشان ہیں, غمخوار ہیں, لیکن تھوڑا سا حوصلہ, تھوڑا سا صبر. اس پروسیس پہ جو منیمم ٹائم لگنا ہے, اب 3 قسم کے دیکھیں نا, کراچی کے ڈاکٹرز علیحدہ لگے ہوئے ہیں, ہم نے لاہور سے ٹیمیں پنجاب سے بھیج دی ہیں, این ڈی ایم میں فیڈرل لیول پہ ٹیمیں لے کے چلا گئے. تو میکسیمم لوگوں کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے لوگوں کو یہ ایفرٹس کو ریئلائز بھی کرنا چاہیے. جی میرا خیال ہے آپ نے شاید آپ کی نہیں گزرا نظر سے جو آ کے چینلز پہ بھی اور سوشل میڈیا پہ لواحقین نے یہ نہیں کہا کہ دیر لگ رہی ہے, انہوں نے کہا کہ جی ہمیں بار بار فون کیے جا رہے ہیں, رات کے 2:30 بجے فون آتے ہیں, وہی سوال بار بار پوچھتے ہیں کہ جی آپ کا کون تھا رشتہ دار, وہ کہتے ہیں سب ڈیٹیلز لے کے پھر وہی ڈیٹیلز مانگتے ہیں, پھر کہتے ہیں اچھا جی ڈی این اے کروانا ہے, اچھا ادھر سے کروانا ہے. آپ نے یہ نہیں سنا کہ اس طرح کی شکایات لواحقین نے خود آ کے بذات خود یہ کیے؟ یہ نہیں کہہ رہے دیر لگ رہی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ کوآرڈینیٹڈ طریقہ نہیں ہے, بار بار وہی سوال کیے جا رہے ہیں. اس پر بات کریں منسٹر صاحب. اب ایک ڈیسیزڈ باڈی کے بارے میں کمپنسیشن بھی دینی ہے, کمپنسیشن کے لیے اس کے لیگل ہائرز کا بھی پوچھنا ہے, اس کے ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے بھی مختلف ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں. اگر کسی نے فون کر لیا تو ان کے بہترین انٹرسٹ میں کیا, انہیں فون بھی نہ کریں, ان سے بات بھی نہ کریں تو پھر لوگوں کا گلہ. تو لوگ انتہائی سینسٹیو مزاج ہیں, دکھی ہیں. اب ہم ان کا ہر دکھ اور ان کی پریشانی ہم سمجھتے بھی ہیں اور شیئر بھی کرتے ہیں. یہ سچویشن میں اسی طرح کی بندے کی کیفیت ہوتی ہے جس کیفیت سے لوگ گزر رہے ہیں. جی اچھا, اب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. جو آج آپ نے ایک بڑا اہم اعلان کیا, اس کا ذکر پہلے بھی ہو چکا تھا, لیکن آج آپ نے بڑی کلیئرلی کہا کہ جو سول ایویشن ہے اس کو آپ نے کہا 30 جون تک اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے گا. آپ نے کہا یہ فیصلہ کابینہ پہلے سے کر چکی تھی, تو کیا 2 حصے ہوں گے, اس کا ذرا ذکر کر دیجیے گا. یہ جی ایک پرائم منسٹر نے کیبنٹ نے ایک پرنسپل ڈیسیژن دیا ہے کہ سول ایویشن اتھارٹی کی سیگریگیشن ہونی چاہیے, بائیفرکیشن ہونی چاہیے. اس کے 2 قسم کے فنکشن ہیں, ایک ریگولیٹری فنکشن ہے, ایک کمرشل فنکشن ہے. تو اس کے ریگولیٹری فنکشنز علیحدہ کر دیے جائیں, اس کے کمرشل فنکشنز علیحدہ کر دیے جائیں. اس کے سیپریٹ ڈی جیز, کمرشل کا علیحدہ ہونا چاہیے, ریگولیٹری کا علیحدہ ہونا چاہیے. اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. تو اس پہ ایک کمیٹی بنی ہے ہیڈڈ بائی ڈاکٹر عشرت, جو اسپیشل ریفارمز کر رہے ہیں. اس میں چودھری شفقت محمود بھی ہیں, اس میں اور کیبنٹ کولیگز بھی ہیں, ہم بھی اس کے حصہ ہیں. تو وہ ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے اب 30 جون کی, 1 مہینہ رہ گیا, اور 1 مہینے میں انشاءاللہ تعالی ہم اس کی سیگریگیشن کا پروسیس مکمل کر لیں گے. پھر ان کے لیے 2 سیپریٹ ہوں گے, ڈی جی ہوں گے, سیپریٹ باڈیز ہوں گی, اور ان کی فنکشننگ بہتر ہو جائے گی. خان صاحب, آپ نے جو ریگولیٹری کہا کہ فنکشن کو الگ کریں گے, تو میرا خیال ہے پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوگا کہ سول ایویشن کے حوالے سے جو ریگولیٹری اتھارٹی ہے وہ الگ ہوگی. تو یہ کیا ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ ہوگی, اور اس کے ممبران کون ہوں گے, یعنی کہ ایویشن کے لوگ ہوں گے, ایکسپرٹس ہوں گے, کیونکہ اس وقت تو سول ایویشن میں فیڈرل سیکرٹریز ہی ممبرز ہیں.
جی اس وقت تو فیڈرل سیکرٹریز ممبر ہیں سول ایویشن کا جو بورڈ ہے، تو آگے جا کے ریگولیٹری اتھارٹی میں کیا پروفیشنل لوگ ہوں گے جو کہ ایویشن سے واقف ہوں گے؟ اس کے بارے میں کچھ سوچا ہے جی ابھی؟ پیورلی اس کے آرگینوگرام پہ کام ہو رہا ہے، پیورلی پروفیشنلز ہوں گے، ایکسپرٹس ہوں گے، ہر معاملے میں سیکرٹری نہیں ہوں گے، انڈیپینڈنٹ اے ڈی جی ہوں گے، انڈیپینڈنٹ ڈی جی ہوں گے، تو پیورلی پروفیشنل ہوں گے، پیورلی آن میرٹ ہوں گے۔ ہم نے روایات سے ہٹ کے جس طرح اس ملک کو تباہ و برباد کیا گیا ہے نا پچھلے اس تسلسل میں سو کال ڈیموکریٹس نے، ہم ان ساری چیزوں سے ہٹ کے چیزیں ٹھیک اسٹرکچرل ریفارمز کرنا چاہ رہے ہیں نا، ٹھیک چیزوں کو ٹھیک بنیاد پہ کرنا چاہ رہا ہوں، گورنمنٹ اس پہ ٹھیک طریقے سے کرنا چاہ رہی ہے، تو لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اگر کوئی اچھا کام کرنا چاہے۔ اب بدقسمتی ہمارے ملک میں یہ ہے کہ ہر کوئی اسٹیٹس کو کا عادی ہے، ہو یہ ہو جائے گا، بھائی ہم بہتری کے لیے کر رہے ہیں، ہمارے اس میں انٹرسٹ نہیں ہے، ہم تو چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ادارے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں، انسٹیٹیوشنز کو اسٹرینگتھن کر رہے ہیں۔ پچھلے ادوار میں انسٹیٹیوشنز کو پولیٹیسائز کر کے کمزور کیا گیا تھا، کھوکھلا کیا گیا تھا، اداروں کو تباہ و برباد کیا گیا تھا، اداروں کو برے طریقے سے لوٹا گیا۔ دیکھنا اب کسی سول ایویشن اتھارٹی نے میرے اسلام آباد ایئرپورٹ کا انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنایا جو کہ انیشلی اس کا پی سی 1 38 بلین کا تھا، 125 بلین میں مکمل کیا۔ یہاں تو چور ڈکیت اس ملک کو لوٹنے والے، اس غریب قوم کا خون چوسنے والے بیٹھے رہے۔ اب ہم ان چیزوں کو ٹھیک کر رہے ہیں، اسے اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ بیٹر فارم میں چیزیں سامنے آئیں گی۔ جی نہیں، یہ بالکل بہت اہم فیصلہ ہے، جیسے آپ نے کہا کہ ریگولیٹری باڈی کو انڈیپینڈنٹ کریں گے۔ پچھلے ادوار میں تو خان صاحب آپ کا بھی تعلق تھا، لگتا ہے کہ اس دفعہ آپ فرما رہے ہیں کہ بہتر ہوگا اور سیاسی حکومت بہتر طریقے سے آگے بڑھے گی، تو بہت اچھا ہے۔ اور جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ قیمتیں بڑھ جاتی ہیں پروجیکٹس کی، پشاور میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ادھر بھی جو ایک میجر پروجیکٹ تھا اس کی بھی قیمت کہاں سے کہاں چلی گئی۔ نہیں ہونا چاہیے، بالکل آپ کہہ رہے ہیں، اور امید ہم کرتے ہیں کہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ریگولیٹری باڈی جو ہے یہ بالکل اٹونیمس ہوگی ناظرین، اور یہ بتایا ہمیں منسٹر صاحب نے کہ اس میں ٹوٹلی پروفیشنل لوگ ہوں گے سول سے، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ اور بہت بڑی ٹریجڈی ہے جو ہوئی ہے ابھی کراچی میں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آگے جا کے بہتری کی طرف کام جائے، اور یعنی کہ انڈیپینڈنٹ ایسی باڈی ہو جو پروفیشنل ہو، سیفٹی کا بڑا کرٹیکل اس میں ایک فیکٹر ہے، اور ریگولیٹری باڈیز ہی اس کو انشور کر سکتی ہیں۔ منسٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ ناظرین ہم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، پھر ہم بات کریں گے چائنا اور ہندوستان کی اس وقت کیا صورتحال ہے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ اس وقت جو صورتحال ہے لداخ کے ایریا میں اور سکم کے ایریا میں، جو دو جگہ ہیں جہاں انڈیا کا بارڈر ملتا ہے چین سے، وہاں کشیدگی کا عالم ہے۔ کچھ رپورٹس کے مطابق 10,000 چینی جو ہیں سولجرز، وہ پی ایل اے کے، وہ اس علاقے میں ہیں جس کو ہندوستان کہتا ہے اس کا علاقہ ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس علاقے میں چائنا کی طرف چائنا نے فورس بلڈ اپ کیا ہے۔ ہندوستان کے ہاں سے ہمیں کوئی بڑکوں کی آواز نہیں آ رہی، کوئی نعرہ بازی کی آواز نہیں آ رہی، ایک سوبرائٹی ہے، ایک کنسرن ہے۔ جو اس سے پہلے ہمیں دیکھا ہم نے کہ 2017 میں ڈوکلام کے وہاں مقام پر اس وقت بھی ہندوستان اور چینی فوجوں کا آپس میں ایک کشیدگی پیدا ہوئی، اور وہ 70 دن کے قریب جاری رہی۔ اب جو صورتحال ہے وہ کس طرف کو جا رہی ہے؟ کیا یہ چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گی؟ اس کا کیا بگاڑ زیادہ آئے گا؟ اس کا ہندوستان اور پاکستان پر کیا اثر ہوگا؟ اس کا ہندوستان کا کشمیریوں کے ساتھ بربریت ہے، اس پر کیا کوئی اثر ہوگا یا نہیں ہوگا؟ ان سب پر بات کرنے کے لیے ناظرین ہمارے پاس دو ایسی شخصیات ہیں جو کہ ہندوستان کو بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں، جو ہندوستان کے رویے کو چاہے
डिप्लोमेटिक लेवल, पॉलिटिकल लेवल हो या मिलिट्री लेवल। हमारे साथ हैं नाजरीन एम्बेसडर अशरफ जहांगीर काजी साहब। बहुत शुक्रिया जहांगीर काजी साहब। नाजरीन, आपको मालूम है हिंदुस्तान में भी सफ़ीर रह चुके हैं, अमेरिका में सफ़ीर रह चुके हैं और चीन में रह चुके हैं, तो बहुत अच्छी तरह से इलाके को जानते हैं। और फिर जनरल इजाज़ अवान साहब हैं, वो भी रह चुके हैं, ISI में भी रह चुके हैं और ही नोज़ द इंडियन थिंकिंग। शुरू करते हैं एम्बेसडर साहब आपसे। तो व्हाट आर वी सीइंग, ये बात कहाँ जाएगी हिंदुस्तान और चीन के दरमियान? अब इसका तनाज़र हमें देखना चाहिए, इसका काफी बड़ा तनाज़र है। एक तो नेचुरली वो बायलैटरल एस्पेक्ट है इंडिया और चीन का, जो 1962 से अब तक चला आ रहा है। उनका जो बॉर्डर वॉर हुआ, इंडिया की शिकस्त हुई वगैरह वगैरह, ये सारा कुछ, तो उस वक्त से आज तक हिंदुस्तान की ये कोशिश है कि किसी न किसी तरह उसका बदला ले लें और चाइना को ह्यूमिलिएट करें या वो जो प्राइड को जो जरा पहुंचा उसको बहाल कर दें। लेकिन आजकल का जो है वो वी हैव टू सी इट इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, द चैलेंजेस इट्स फेसिंग, और यूनाइटेड स्टेट्स का जो कोल्ड वॉर है चीन के साथ, और जिसमें उन्होंने हिंदुस्तान को अपना एलाय बना लिया है। अब ट्रम्प जो है इस साल उन्होंने इलेक्शन फेस करना है, और इलेक्शन में शुरू में तो समझा जा रहा था कि ये शायद आसानी जीत सकेंगे क्योंकि डेमोक्रेटिक पार्टी में डिवाइड था। एक जो शख्स था जो उनको हरा सकता था, बर्नी सैंडर्स, उनके खिलाफ पार्टी के अंदर साजिश थी, तो उन्होंने बाइडेन साहब को लगा दिया जो बहुत कमजोर कैंडिडेट है। लेकिन कोरोना वायरस की वजह से और ट्रम्प की मिसहैंडलिंग की वजह से, और अब 1 लाख अमवात हुई है वहाँ अमेरिका में, अब वो जो है और सारा ब्लेम जो आ रहा है वो ट्रम्प पे आ रहा है, वो अफेक्ट कर सकता है। लिहाजा उनकी कोशिश ये है कि चीन के साथ वो महाजराई हो, टेंशन बढ़ाएं। तो उन्होंने कोरोना वायरस के हवाले से चीन को उन्होंने ब्लेम करना शुरू कर दिया और कहा हम 160 बिलियन डॉलर जुर्माना लगाएंगे। किसी ने उनकी हिमायत नहीं की, नन ऑफ द नेटो कंट्रीज आल्सो सपोर्ट है। और सेकेंडली ये जो हांगकांग में हुआ है, उस हांगकांग में वहाँ उसके हवाले से दबाव डालने की कोशिश कर रहे हैं, और हिंदुस्तान के साथ भी वो ये चाहते हैं कि हिंदुस्तान जरा असर्टिव हो जाए चीन के खिलाफ। तो ये जो टेंशन हुआ है, आप जानते हैं नेपाल में भी वो टेंशन है और ईस्ट लद्दाख में भी वो टेंशन है। लेकिन मोदी साहब की इतनी हिम्मत नहीं है कि बरमला वो चैलेंज करे चीन को। तो वैसे वाशिंगटन से आ रहा है उनको कि नहीं, आपको करना होगा, प्रेशर डालना होगा ताकि हमारे स्ट्रेटेजिक पार्टनर आप यानी कि क्रेडिबल हो जाए एज ए स्ट्रेटेजिक पार्टनर। तो ये लार्जर कॉन्टेक्स्ट है। इससे होगा क्या, हिंदुस्तान में लड़ना तो नहीं है चीन के साथ, बिल्कुल नहीं। लेकिन और वहाँ ये भारत करनाद एक उनका बहुत माना हुआ कंजर्वेटिव स्ट्रेटेजिक थिंकर है, उसने कहा कि चाइना कि इंडिया इज अ कॉलेज। इन्होंने कोई रिएक्शन ही नहीं की है। उन्होंने हमारे इतने वो लिए हैं यानी कि जमीन इन फ्रॉम कश्मीर, हालांकि वो गलत कह रहे हैं। वो कश्मीर डिस्प्यूटेड टेरिटरी है और पाकिस्तान और चीन के दरमियान एक एग्रीमेंट है, और वो सिर्फ आफ्टर फाइनल सेटलमेंट ऑफ कश्मीर। तो लेकिन हिंदुस्तान का मौक़िफ़ यह है कि इन्होंने आके ये किया वो किया नाना किया। दरअसल हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कर रहा था और चीन ने आके उनको रोक दिया। इसी तरह नेपाल में भी आंखें दिखाई हैं इंडिया को, जो कि वो नहीं कर सकते थे, लेकिन वो चीन के साथ नजदीक होते जा रहे हैं। तो हिंदुस्तान कुछ यानी कि पसपाई का सामना कर रहा है। हिंदुस्तान पसपाई का सामना करें, जैन साहब ये पसपाई का सामना करें, हम देख रहे हैं कि डिप्लोमेटिक लेवल पे तो बड़ा एक मज़ाहिया सा पैगाम आया है प्रेसिडेंट ट्रम्प की तरफ से कि जी हम आप में सालसी का रोल अदा कर सकते हैं। वो तो खैर मेरा ख्याल है हाफ द थिंग्स वन कांट टेक सीरियसली व्हाट डोनाल्ड ट्रम्प सेज। लेकिन ज़रा इस पर आइएगा, जो मिलिट्री एस्पेक्ट है, क्या हिंदुस्तान की फ़ौज इस वक्त ज़्यादा घबराई होगी? क्योंकि जाहिर है चीन का सामना तो नहीं कर सकते। 1962 इज एनी
any yardstick to go by? थैंक यू नसीम। देखिए, इसका कट एंड ड्राई आंसर तो ये है कि यस, इंडिया नहीं फेस कर सकता मिलिटरीली। चाइना के लिए ना बहुत बड़ा चैलेंज है, ना उसके मिलिटरीली उसको फेस कर सकता है। लेकिन देखना ये है कि हिंदुस्तान किस माइंड सेट में इस वक्त है। ये जो जहांगीर अशरफ काजी साहब बात कर रहे हैं, ये जो स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप बिल्ड हुई है यूएस और इंडिया के दरमियान, ये चाइना के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बनती जा रही है और आने वाले दिनों में कुछ और बनेगी। इस वजह से चाइना अपने जो उसका डिफेंसिव मैकेनिज्म है उसको उन्होंने एक्टिवेट कर दिया है, क्योंकि हिंदुस्तान के इख्तलाफात तो चाइना के साथ काफ़ी इलाकों में है। अरुणाचल प्रदेश में है, फिर उनका सिक्किम में है, अक्साई चिन के एरिया में है और लद्दाख के एरिया में है। ये बड़े प्रोनाउंस्ड इख्तलाफात हैं, अगरचे वो किसी मुआहदे के तहत सेटल हो चुके हैं। सिक्किम सेटल हुआ है 1890 का। इसी तरह जो लद्दाख का एरिया है उसमें अनडिमार्केटेड बॉर्डर है दोनों मुल्कों में। लेकिन अब जो हिंदुस्तान को नई शय मिली है अमेरिका की, और मैं कहूँगा जिस तरह अमेरिका इंडिया को इस्तेमाल करना चाहता है चाइना के खिलाफ, उसने इनको थोड़े हौसले दिए हैं। और अमेरिका की हमेशा यही कोशिश रही है कि उन्होंने यूएसएसआर और रशिया के खिलाफ पाकिस्तान को इस्तेमाल किया। बड़ा बेर का इंसिडेंट ले लें, वहां से लेके अफगानिस्तान के 2 एडवेंचर जो अमेरिका के हैं, उन दोनों में हमें इस्तेमाल किया। अब वो चाइना के खिलाफ उसको यही एक मुल्क अवेलेबल है रीजन में जिसको वो मुकम्मल तौर पे इस्तेमाल करना चाहते हैं। अब चाइना की सेंसिटिविटी को समझने की जरूरत है। एक तरफ उसके बॉर्डर डिस्प्यूट है, एक तरफ 370 एंड 35A रिवोक करने के बाद जो यूनियन टेरिटरी के तौर पे लद्दाख को वो क्लेम कर रहा है, ये चाइना उसे कभी नहीं करने देगा, क्योंकि साउथ चाइना सी में सेंसिटिविटी अमेरिका की अपनी जगह है। हिंदुस्तान के जो बॉर्डर है 3500 किलोमीटर लॉन्ग लाइन ऑफ एक्चुअल कांटेक्ट, वो एक और सेंसिटिविटी है। फिर दलाई लामा को वो अपने मुल्क में बिठाकर तिब्बत में जो मुश्किलात में इजाफा करना चाहते हैं, चाइना उससे भी पूरे तौर पे आगाह है। लिहाजा चाइना चाहेगा कि वो इनको एक सेफ डिस्टेंस पे, आर्म लेंथ जिसे हम कहते हैं, उस पे रखे, ताकि हिंदुस्तान किसी किस्म का मिस एडवेंचर उनके खिलाफ ना कर सके। उसमें ताकत भी है, रिजॉल्व भी है, वेयरविथॉल भी है। चाइनीज विजडम, बिल्कुल बिल्कुल, वो चाहेंगे कि लड़ाई ना हो। जी, तो चाइना पहले हमेशा यही कहता था कि डिप्लोमेसी से काम चलाओ और अपनी ताकत को छुपा के रखो। लेकिन अब चूंकि पोस्ट कोरोना एनवायरनमेंट में एक माहौल बनाया जा रहा है चाइना के खिलाफ, पूरा वेस्ट तकरीबन इकट्ठा हो रहा है चाइना के खिलाफ। खुद अमेरिका चाहता है कि चाइना को मुआशी तौर पे उसके चैलेंजेस में इजाफा किया जाए। उसके साथ अगर हिंदुस्तान जो डीकपलिंग इंडस्ट्रीज की मुतवक्को है, कोशिश की जा रही है कि चाइना से बड़े इन्वेस्टर्स और असेंबली लाइंस डीकपल करें और वो आ जाएं, ताइवान में आ जाएं और इंडिया में आके वो अपने बेसिस बना लें, तो वियतनाम में आ जाएं। तो वो इन मुश्किलात को भी चाइना देख रहा है, क्योंकि उसने अपने 1 अरब और 30 करोड़ आवाम का पेट भी भरना है, अपनी जो साउथ चाइना सी की सेंसिटिविटीज हैं उनको भी गार्ड करना है, तिब्बत के अंदर जो सेंसिटिविटीज हैं उनको भी गार्ड करना है, और इन सबसे बढ़ के जो रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव और सीपैक है, इसको हमेशा के लिए महफूज बनाना है, उसको भी सेफ गार्ड करना है। आप दोनों का जी बहुत शुक्रिया, दोनों का टाइम खत्म होने का, लेकिन बड़ी क्लियरली नाज़रीन आपको अंदाजा हो गया कि ये कितना पेचीदा मामला है। लेकिन इसके साथ साथ हमें ये मालूम है कि चीन जो है वो अपनी जो उसकी तरीक़ाकार है, बड़ा विजडम के साथ आगे बढ़ेगा। लेकिन जहाँ तक अमेरिका का ताल्लुक है, अभी तो आने वाले दिन हमें बताएंगे कि लगता ये कि डोनाल्ड ट्रंप ने ये तय कर लिया है कि जिस तरीके से हिंदुस्तान पाकिस्तान को अपने इलेक्शन में एक बनाता है, बैशिंग करता है, पाकिस्तान की कोशिश करता है ओपोनेंट्स के खिलाफ। बीजेपी के आपने देखा क्या उन्होंने इस वक्त हशर किया इलेक्शंस में, मुसलमानों को और पाकिस्तान को इस्तेमाल करके अपनी स्ट्रेंथ गेन करने की कोशिश की।
इस दफा लगता ये है कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो अपने इलेक्शन में जो बीटिंग बॉय, बैशिंग बॉय है वो बनाएंगे, विपिंग बॉय है वो बनाएंगे चीन को। बहरहाल तो मसला ये चलता रहेगा, इट्स नॉट गोइंग टू एंड हियर, हमारी इस पर नजर रहेगी। नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, आप दोनों का बहुत शुक्रिया एम्बेसडर साहब और जनरल साहब। नाज़रीन ब्रेक के बाद आएंगे और बात करेंगे टिड्डी दल का मसला जो बढ़ता चला जा रहा है। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। टिड्डी दल का मसला बिगड़ता चला जा रहा है, ये हम आज से नहीं पिछले साल भर से सुन रहे हैं। सिंध से बार बार आवाज़ें आ रही थी, फिर ये कहा गया कि बलूचिस्तान में भी ये मसला है, इसने भी वहाँ भी जड़ पकड़ी है। और अब हम देख रहे हैं कि बाकायदगी से गाहे बगाहे सिंध से पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट की तरफ से बार बार शिकायत होती है। तो बात करते हैं कि मसला कितना बड़ा है, कितना सीरियस है और इसका क्या किया जाएगा। टाइम हमारे पास कम है। हमारे साथ मौजूद हैं इब्राहिम साहब, PMLN PTI के MNA और स्टैंडिंग कमेटी फूड सिक्योरिटी के मेंबर है। बहुत शुक्रिया इब्राहिम साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन डॉक्टर आबिद सुलेरी साहब SDPI के जो इस वक्त एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आबिद साहब। अच्छा, वेरी क्विकली आबिद साहब पहले ज़रा आपसे पूछते हैं हाउ डू यू सी द सिचुएशन, फिर पूछते हैं MNA साहब से कि क्यों, व्हाई इज द गवर्नमेंट नॉट डूइंग इनफ। देखिए सिचुएशन जो है ये काफी अलार्मिंग बनती जा रही है। कोविड के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम ग़िज़ाई बहरान का पहले से प्रेडिक्ट किया जा रहा था, और ये टिड्डी दल जो है न सिर्फ ये पाकिस्तान को बल्कि ये ईरान, इंडिया, पाकिस्तान, इन तीनों ममालिक को यकसा तौर पे इससे खतरा है। और अगर आप इसके पिछले साल की मूवमेंट भी देखें तो पिछले साल ये अफ्रीका से सीरिया में एंटर हुआ। सीरिया में चूंकि वहाँ पे जंगी हालात थे, वहाँ पे इसको तरीके से काबू नहीं पाया जा सका, और सीरिया से सऊदी अरेबिया और ईरान, और उसके बाद पाकिस्तान में एंटर हुआ। इसकी दो ब्रीड होती हैं, एक मौसम गर्मा की और एक सर्दियों की। और इस वक्त पाकिस्तान में जो इस वक्त हमें अलार्मिंग सिचुएशन है वो इस क्लास से है कि इसकी समर ब्रीड जो है अब वो भी एंटर हो रही होगी राजस्थान से। और न सिर्फ ये कि बलूचिस्तान और सिंध तक इस दफा मुतैद रहा है, बल्कि ऑलरेडी सेंट्रल पंजाब तक आ चुका है और साहिवाल तक इसकी जो खबरें हैं अटैक की वो आ रही हैं। आल्दो के भी छोटे फॉर्म्स हैं जिनको कि जल्दी शायद कंट्रोल किया जा सकता है कंसंट्रेटेड एफर्ट्स के साथ, लेकिन वो एफर्ट जो है अभी उस तरीके से होती नजर नहीं आ रही है। मेरे नोटिस में इल्म है कि वफाकी हुकूमत ने 9 तैयारों को एरियल सप्लाई के लिए किराए पे लेने के लिए उसके बजट की तजवीज़ जो है वो दी थी। अभी तक वो चीजें पाइपलाइन में थी। उसके बाद फिर आर्मी के हेलीकॉप्टर जो है उनको अभी चीजें पाइपलाइन में। लेट मी मूव टू एक्चुअली इब्राहिम साहब, क्योंकि आपने बड़ी तफसील में बता दी है कि जो मसला, और हमारे सामने ये एक डॉक्यूमेंट भी है डॉक्टर ये जो सेनेटर शहरी रहमान साहब है उनकी तरफ से भी आज एक आई है स्टेटमेंट। उन्होंने कहा है 38% पाकिस्तान का जो रकबा है वो ब्रीडिंग ग्राउंड है इनके लिए, टिड्डी दल के लिए। और उन्होंने कहा है कि 1,40,000 एकड़ जो रकबा जिस पर फसल थी वो डैमेज हो चुका है पिछले अप्रैल से। तो इब्राहिम साहब क्या मसला है ये? अभी आपने सुना आबिद सुलेरी साहब का किसी पार्टी से तो ताल्लुक नहीं है, वो कह रहे हैं जो हुकूमत को करना चाहिए था वो करती हुई नजर नहीं आ रही, और मामला बड़ा संगीन है। प्राइम मिनिस्टर भी बहुत बात करते हैं फूड सिक्योरिटी की और बिल्कुल सही करते हैं, बट ये तो उसको कॉन्ट्रडिक्ट करता है इन एक्टिविटीज पर। देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहली बात तो ये है कि ये एक रियल लाइफ थ्रेट है, इसमें तो कोई दूसरा राय नहीं है। ये तो कह रहे थे कि साहिवाल से नहीं, ये पूरे मुल्तान पे भी अटैक हुआ है जी, और बिहाड़ी जिला पे भी अटैक हुआ है। अब ये मूव कर रही है टुवर्ड्स साउथ, अब ये जाएगी जी बहावलपुर की तरफ, और फिर आगे इसको जो है वो सैंड ड्यून्स मिल जाएंगे, तो वहाँ पे ये अपनी जाके एगलिंग्स के लिए ये दोबारा अपने आप को तैयार करेगी। तो इसका बड़ा सिंपल सा इलाज है। गवर्नमेंट ठीक है वो तैयारों का कर रही है, लेकिन तैयारे वगैरह जो है वो उन जगहों पे कामयाब रहते हैं ज्यादातर जहाँ पर लोगों की ह्यूज लैंड होल्डिंग्स हैं। मकसद है 2000 एकड़, 4000 एकड़, 6000 एकड़, ये मैं अमेरिका वगैरह की बात कर रहा हूँ।
یہاں پہ لوگوں کی بڑی اسمال ہولڈنگز ہیں. انسٹیڈ آف یہ پیسہ جو ہے وہ جہازوں پہ لگانے کے، اگر ذمہ دار کو اس کی ایک کیمیکل ہے جی، پیسٹیسائڈ اس کو کہتے ہیں، لیمڈا، اگر وہ اسپرے کر دیا جائے تو یہ وہاں پر بیٹھ بھی جائے تو اس کو جو ہے یہ ڈیمیج نہیں کرتی. انفیکٹ یہ 2 دن پہلے اپنا شیعہ آباد میں میرے اس میں کنسٹیٹوئنسی میں تھی جی، تو وہاں پہ ہم نے لوگوں کو آلریڈی انفارم کیا ہوا تھا کہ جی آپ اپنی بیسیکلی یہ زیادہ تر اٹیک کرتی ہے جی نئی جو کھوپڑیں نکل رہی ہیں اور نئی فصل اگ رہی ہو، جیسے کاٹن ہے، ہماری سبزیات ہیں ان پہ. تو ان لوگوں نے، جن لوگوں نے سپرے کر لیے وہاں پہ وہ آئی بھی ہے تو اس کو ڈیمیج نہیں کر پائی، لیکن جہاں پہ سپرے نہیں ہوئے اس کو انہوں نے فوری طور پہ ڈیمیج کیا ہے جی. تو میں آپ کے چینل کے توسط سے یہ بتانا چاہوں گا کہ گورنمنٹ یہ ڈائریکٹ اسمال فارمرز کو ہی اگر کمپنسیٹ کر دے کہ یار یہ دوا ہے آپ اس کو لیں اور اس کو سپرے کر دیں تاکہ آپ کی جو ہے وہ بچت ہو سکے اس کے کراپ ڈیمیج ہونے سے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ سنیں عابد ویری کوئکلی بیفور وی کنکلوڈ کہ ابھی ابراہیم صاحب نے بڑی کلیئرلی کہا کہ جو گورنمنٹ شاید کر سکتی ہے کیا، اور وہ رائے دے رہے ہیں ان لوگوں کو جو کاشتکار ہیں کہ وہ سپرے یہ کریں. اس کے علاوہ کچھ ہو سکتا ہے؟ کیونکہ جو پکچر آپ نے بھی کھینچی اور یہ سینیٹر شہری رحمان کی جو سٹیٹمنٹ ہم دیکھ رہے ہیں اس سے تو لگ رہا ہے کہ حالات بہت بگڑ رہے ہیں. تو از دس آل دیٹ کین بی ڈن کہ جو فارمرز ہیں وہ سپرے کریں؟ دیکھیں نسیم، اس کا انڈیویجول کنٹرول کرنا بہت مشکل اس لیے ہے کہ اگر میں اپنے کھیت پہ کر بھی لیتا ہوں اور میرے ساتھ والا ہمسایہ جو ہے وہ سپرے نہیں کرتا تو میں سپرے کرنے کے باوجود اس کے جو ایگ ڈینگ اور وہ جو اٹیک ہے وہ تو ہو رہا ہوگا. ابراہیم صاحب بجا فرما رہے ہیں کہ وہ بھی اس کو شاید تھوڑی سی ایفرٹ کو اسٹرینتھن کر دے، لیکن اس کو میس اسکیل پہ کنٹرول کرنے کے لیے یقینی طور پہ حکومتیں جو ہیں وہ ایریل سپرے کا ہی سہارا لیتی ہیں. آپ اس افریقہ میں دیکھیں یا اس کو آپ باقی اپنے ہمسایہ ممالک کی طرف دیکھیں، ایران کی طرف یا انڈیا کی طرف، تو اس کو وسیع رقبے پہ چونکہ اس کے سوامز ہوتے ہیں، اور ابھی تو پاکستان میں شکر ہے کہ آپ کے سوام چھوٹے ہیں، اس کے سوام کئی کلومیٹر تک جاتے ہیں اور اس میں ملینز تک جو ہے لوکسٹ وہ موجود ہوتے ہیں. تو جہاں پہ ملینز پہ بات آ جائے وہاں پہ انفرادی سپرے کر کے شاید اس کو روکنا جو ہے وہ مشکل ہوگا. اس کا دوسرا طریقہ ہے سے نہیں ہوتا. تو آپ کہہ رہے ہیں جہاز ہی سلوشن ہے اس کا، اسی پہ کرنا پڑے گا. ناظرین ٹائم ختم ہو گیا. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے اور یہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم اس پہ تفصیل سے بات کریں گے. آج ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.